तेरा शुक्र आज के इस दिन के लिए जो तूने हमें दिया। तू यहाँ पे मौजूद है, तेरा शुक्र। आमीन। तो अजीजों, जो भी हम विर्द पढ़ेंगे ये रोए जमीन के ऊपर हुआ था और उसका अपनी जिंदगी पे भी देखेंगे कि मेरा उसकी जिंदगी पे क्या असरात हैं। सिर्फ इतना काफी नहीं है कि हम ईमान रखते हैं कि यीशु जी उठा। वो जी उठा मेरे साथ, मेरी जिंदगी में क्या कर रहा है। अब मैं न रहा बल्कि मसीह मुझ में जिंदा है, और उसके बाद मेरा जीना मसीह और मरना नफा है। और जिस जिंदगी को ये मुकाशफा मिल जाए वो फिर अपना नहीं रहता, फिर वो खुदावन को अपना सब कुछ सौंप देता है। तो बाइबल मुकद्दस में से हम उस वक्त के हालात को देखेंगे जब खुदा यीशु मसीह ने जान दी। बाइबल मुकद्दस मत्ती की इंजील उसका 27वां बाब 45वीं आयत से पढ़ूंगा। दोपहर से लेकर तीसरे पहर तक तमाम मुल्क में अंधेरा छाया रहा, और तीसरे पहर के करीब यीशु ने बड़ी आवाज से चलाकर कहा, एली एली लमा शबक्तनी, यानी ए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। जब खुदा मसीह सलीब पर थे तो पहले 3 कलमे रोशनी में थे, और चौथा कलमा जब खुदावन बोलने को था उस वक्त अंधेरा छा गया, दोपहर से तीसरे पहर तक। बाइबल मुकद्दस में ऐसा लिखा है और ऐसा ही हुआ था। वहां पे खुदावन पुकार उठा था, एली एली लमा शबक्तनी, यानी ए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। क्यों छोड़ा गया? हमारे गुनाह उसके ऊपर आ गए थे और वो गुनाह बन गया। बाइबल मुकद्दस में लिखा है। तो जो वहां खड़े थे उनमें से बाज ने सुनकर कहा, ये एलिया को पुकारता है। गोया लोगों ने जब खुदावन कह रहे थे एली एली लमा शबक्तनी, ए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया, लोग उसको कुछ और जान रहे थे। आज भी खुदावन की जो आवाज है बेशुमार जिंदगियां अपने हिसाब से सुनती हैं, अपने हिसाब से उसका रिस्पॉन्स देती हैं। और बाज ने सुनकर कहा, ये एलिया को पुकारता है। कि वो एलिया को जानते थे, वो लोग वो उसके साथ एलिया को अटैच कर रहे थे। एलिया को पुकारता है, और फौरन उनमें से एक शख्स दौड़ा और स्पंज लेकर सिरका में डुबोया और सरकंडे पर रखकर उसे चुसाया। अपनी सोच है। एक कह रहा है कि एलिया को पुकार रहा है, दूसरा स्पंज लेकर सिरके में डुबोकर उसे चुसवा रहा है। मगर बाकियों ने कहा, ठहर जाओ। यहां पर 3-4 जज्बात नजर आ रहे हैं लोगों के। ठहर जाओ। और बाइबल मुकद्दस में आगे हम पढ़ते हैं यीशु ने, और आगे लिखा गया है कि मगर बाकियों ने कहा, ठहर जाओ, देखें तो एलिया उसे बचाने आता है या नहीं। यीशु ने फिर बड़ी आवाज से चलाकर जान दे दी। यीशु ने चलाकर जान दे दी। जिस वक्त उसने जान दी कुछ काम हुआ था रोए जमीन के ऊपर।
اور آج جب ہم اپنی زندگی میں اس مکاشفہ کو لیتے ہیں ایمان کے ساتھ کہ میرے لیے مسیح نے جان دے دی، تو بائبل کہتی ہے کہ مقدس کا پردہ اوپر سے نیچے تک پھٹ کر 2 ٹکڑے ہو گیا۔ کچھ ہوا تھا جس وقت مسیح نے جان دی، مقدس کا پردہ اوپر سے نیچے تک پھٹ کر 2 حصے ہو گیا تھا۔ یہ پردہ تقریباً 4 انچ موٹا تھا، مختلف کپڑوں کے طے سے اس کو بنایا جاتا تھا۔ 4 انچ یہ موٹا تھا اور 60 فٹ یہ لمبا تھا۔ یہ ہمارا چرچ تقریباً 60 فٹ کے قریب اس کی لمبائی ہے اور یہ 30 فٹ ایسے تھا۔ یہ 2 حصے ہو گیا۔ نیچے سے تو پکڑ کے کر سکتا ہے، اسے اوپر سے کون کرے گا؟ اوپر سے زندہ خداوند کی الہی قدرت نے کر دکھایا۔ ہلیلویا! خداوند نے جان دے یہ مقدس کا پردہ اوپر سے نیچے تک کیوں 2 حصے ہو گیا۔ مقدس کا پردہ کے بعد پاک ترین مقام شروع ہوتا تھا، جہاں پر ہر شخص داخل نہیں ہو سکتا تھا۔ تو مسیح کے جان دینے کے سبب سے دروازہ کھل گیا کہ ہر شخص جو ہے مسیح کے پاس آ سکتا ہے ہمیشہ کی زندگی کے لیے۔ ہلیلویا! کچھ ہوا تھا اور بھی ہوا تھا، زمین لرزی، چٹانیں تڑک گئیں۔ کب؟ جب مسیح نے جان دی۔ جب مسیح نے جان دی، بائبل کہتی ہے کہ زمین لرزی، چٹانیں تڑک گئیں اور قبریں کھل گئیں۔ ہلیلویا! قبروں میں کون ہوتے ہیں؟ قبروں میں مردے ہوتے ہیں۔ جب مسیح نے جان دی، قبروں کے اندر زندگی آئی۔ میں جو پہلے مردہ تھا تو نے ڈالی مجھ میں جان، پھر میں کیوں نہ بولوں تیری جے جے کار۔ ہلیلویا! آمین! قبریں کھل گئیں، بہت سے جسم ان مقدسوں کے جو سو گئے تھے جی اٹھے۔ ہلیلویا! کام ہوا مسیح کے جان دینے کے سبب سے۔ جو مقدسوں کے جسم تھے وہ جو سو گئے تھے جی اٹھے، اور اس کے جی اٹھنے کے بعد قبروں سے نکل کر، پھر وہ قبروں کے اندر نہیں تھے، قبروں میں سے نکل کر جن کے اندر جان آ جائے وہ پھر زندہ ہوگا، اور زندہ قبر میں نہیں ہوگا، قبر سے باہر ہوگا۔ آمین! اور بہت سے جسم ان مقدسوں کے جو سو گئے تھے جی اٹھے، اور اس کے جی اٹھنے کے بعد قبروں سے نکل کر مقدس شہر میں گئے۔ کدھر جانا چاہیے تھا؟ مقدس شہر میں۔ ان جانوں کو کہاں پہ ہونا چاہیے تھا؟ مقدس شہر کے اندر۔ اب قبرستان میں نہیں ہونا چاہیے، ان کو شہر کے اندر ہونا چاہیے۔ آمین! وہ مقدس شہر میں گئے، بہتوں کو دکھائی دیے۔ اس کا مطلب زندہ ہوتا ہے وہ بہتوں کو دکھائی بھی دیتا ہے۔ جس زندگی میں یسوع آتا ہے اس کی گواہی دوسرے بھی دیتے ہیں۔ آمین! ہلیلویا! اور بائبل مقدس میں لکھا گیا ہے، پس صوبہ دار جو اس کے ساتھ یسوع کی نگہبانی کرتے تھے بھنچال اور تمام ماجرا دیکھ کر بہت ہی ڈر کر کہنے لگے، بے شک یہ خدا کا بیٹا تھا۔ اور وہاں بہت سی عورتیں جو گلیل سے یسوع کی خدمت کرتی ہوئی اس کے پیچھے پیچھے آئی تھیں، دور سے دیکھ رہی تھیں، اور ان میں مریم مگدلینی تھی اور یعقوب اور یوسف کی ماں مریم اور زبدی کے بیٹوں کی ماں۔ اس کے بعد خدا کلام میں سے ہم پڑھتے ہیں 57 آیت کے اندر، جب شام ہوئی تو یوسف نام ارمتیہ کا ایک دولت مند آدمی آیا جو خود بھی یسوع کا شاگرد تھا۔ اس نے پلاطوس کے پاس جا کر یسوع کی لاش مانگی۔ پلاطوس نے دے دینے کا حکم دیا۔ یوسف نے لاش کو لے کر
साफ महीन चादर में लपेटा अपनी नई कब्र में जो उसने चट्टान में खुदवाई थी। ये चट्टान तो इस अरमतिया के यूसुफ नाम अरमतिया ने जो अपने लिए ऐन मुमकिन ये कब्र खुदवाई हो, इसने वो खुदावन के लिए वक्फ कर दी। अब बाइबल मुकद्दस में लिखा फिर वो एक बड़ा पत्थर कब्र के मुंह पर लुढ़का कर चला गया। ये उस वक्त के हालात के मुताबिक कब्र के अंदर जब कोई रखा जाता था, उसके कब्र के बाहर पत्थर रख दिया जाता था, और ये यूसुफ ने उसके ऊपर लटका कर चला गया। और मरियम मगदलीनी और दूसरी मरियम वहां कब्र के सामने बैठी थी। आगे बाइबल मुकद्दस में से पढ़ते हैं 62वीं आयत के अंदर, दूसरे दिन जो तैयारी के बाद का दिन था, सरदार काहिनों और फरीसियों ने पिलातुस के पास जमा होकर कहा, खुदावन हमें याद है। ये पिलातुस को खुदावन कह के पुकार रहे हैं। पक्की फरिश्ते, खुदावन हमें याद है कि उस धोखेबाज ने जीते जी कहा था मैं 3 दिन के बाद जी उठूंगा। याद तो कर रहे हैं कि उसने कहा था, लेकिन उसको कबूल नहीं कर रहे, कबूल किया नहीं है। आज भी सिर्फ इतना काफी नहीं कि हम याद करें कि वो जी उठा, उस जी उठने की बातों पे उस पर ईमान लाते हुए अमल करें। आमीन। जो वो कहता है उसके मुताबिक जिंदगी बसर करें, ये ईमान है। वो इस बात पर तो यकीन रखते थे, याद करते थे कि वो कहता था कि मैं जी उठूंगा। बस हुक्म देकर तीसरे दिन तक कब्र की निगहबानी की जाए। ये पिलातुस से कह रहे हैं कि उसकी निगहबानी की जाए। क्यों? कहीं ऐसा ना हो कि उसके शिगिर्द आकर उसे चुरा ले जाएं और लोगों से कह दें कि वो मुर्दों में से जी उठा है और पिछला धोखा पहले से भी बुरा हो। पिलातुस ने उनसे कहा, तुम्हारे पास पहरे वाले हैं, जाओ जहां तक तुमसे हो सके उसकी निगहबानी करो। बस वो पहरे वालों को साथ लेकर गए और पत्थर पर मोहर करके कब्र की निगहबानी की। मोहर बाद में की गई थी। जब पिलातुस के सामने इन्होंने दरख्वास्त की थी कि उसके ऊपर मोहर कर दी जाए, और मोहर को भी तोड़ सकता नहीं था, जो हुकूमत की थी। हुकूमत की तरफ मोहर को तोड़ने की जरूरत नहीं कर सकता था। और 28वें बाब की पहली आयत से, और सब्बत के बाद अब है जी उठने का जिक्र, उधर है जान देने का जिक्र। जान देगी खुदावन यीशु मसीह की बेशुमार जिंदगी में जान आए, कब्रों में से निकले। अब 28वां बाब पहली आयत, यीशु के जी उठने के बाद और सब्बत के बाद हफ्ता के पहले दिन वो फटते वक्त मरियम मगदलीनी और दूसरी मरियम कब्र को देखने आई। देखो एक बड़ा भूचाल आया। हालेलुया। जब जान दी तब भी ऐसा हुआ, और जब मसीह जिंदा हुआ तब भी ऐसा हुआ। हालेलुया। और दूसरी मरियम कब्र को देखने आई, और देखो एक बड़ा भूचाल आया, क्योंकि खुदावन का फरिश्ता आसमां से उतरा और पास आकर पत्थर को लुढ़का दिया। ये वो पत्थर को लुढ़काने वाला कोई बंदा नहीं था, आसमां से फरिश्ता आया और उसने उसको लुढ़का दिया। बोलो हालेलुया। इसलिए जो भी जिंदगी के अंदर को मसाइल हैं, कहा जाए खुदावन अपनी कुव्वत को भेज, अपना जोर भेज, ताकि मेरी जिंदगी में बड़ा अजीब काम हो। हालेलुया। क्योंकि खुदावन का फरिश्ता आसमां से उतरा, पास आकर पत्थर को लुढ़का दिया और उस पर बैठ गया, और उसकी सूरत बिजली की मानंद थी, उसकी पोशाक बर्फ की मानंद सफेद थी, और उसके डर से निगहबान कांप उठे और मुर्दा से हो गए। फरिश्ता ने औरतों से कहा, तुम ना डरो, क्योंकि मैं जानता हूं कि तुम यीशु को ढूंढती हो, जो मसलूब हुआ था,
وہ یہاں نہیں ہے کیونکہ اپنے کہنے کے مطابق جی اٹھا ہے۔ ہاللیلویا۔ تو یہ آسمانی گواہی ہے، یہ کوئی بندوں کی گواہی نہیں ہے کہ یسوع جی اٹھا۔ آیا تھا تب بھی فرشتوں نے پیغام دیا تھا، آج تمہارے لیے منجی پیدا ہوا ہے۔ جب وہ جی اٹھا اس کی گواہی پھر آسمان سے آئی ہے، فرشتہ نے گواہی دی ہے کہ وہ جی اٹھا ہے۔ اور وہ دیکھو تم سے پہلے گلیل کو جاتا ہے، وہاں تم اسے دیکھو گے۔ دیکھو میں نے تم سے کہہ دیا ہے۔ اور وہ خوف اور بڑی خوشی کے ساتھ قبر سے جلد روانہ ہو کر اس کے شاگردوں کو خبر دینے دوڑی۔ اور دیکھو یسوع ان سے ملا اور اس نے کہا سلام۔ سلام کا مطلب تم پر سلامتی ہو۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ اور اس نے کہا کہ سلام۔ انہوں نے پاس آ کر اس کے قدم پکڑے، اسے سجدہ کیا۔ اور جو اس وقت تھا وہ آج ادھر بھی ہے، وہی ہے ہمارا خداوند جو اس وقت یہاں پہ موجود ہے۔ اس پر یسوع نے ان سے کہا ڈرو نہیں، جاؤ میرے بھائیوں سے کہو کہ گلیل کو چلے جائیں، وہاں مجھے دیکھیں گے۔ آمین، آمین۔ اور بائبل مقدس میں سے آگے 11ویں آیت میں پڑھتے ہیں، جب وہ جا رہی تھی پھر بھی جن کی زندگیاں نہیں بدلتی، ان کی نہیں بدلتی، ان کی سوچیں نہیں بدلتی۔ اس وقت تو مسیح نے جان دی تھی، اب تو زندہ ہو گیا، اب بھی زندگیاں نہیں بدل رہی۔ اور 11ویں آیت میں لکھا گیا ہے جب وہ جا رہی تھی تو دیکھو پہرے والوں میں سے بعض نے شہر میں آ کر تمام ماجرا سردار کاہنوں سے بیان کیا، اور انہوں نے بزرگوں کے ساتھ جمع ہو کر مشورہ کیا اور سپاہیوں کو بہت سا روپیہ دے کر کہا یہ کہہ دینا کہ رات کو جب ہم سو رہے تھے اس کے شاگرد آ کر اسے چرا لے گئے، اور اگر یہ بات حاکم کے کان تک پہنچی تو ہم اسے سمجھا کر تم کو خطرہ سے بچا لیں گے۔ پس انہوں نے روپیہ لے کر جیسا سکھایا گیا تھا ویسا ہی کیا، جیسا سکھایا گیا تھا ویسا ہی کیا۔ مختلف رویے ہیں، تو کون سا رویہ اچھا ہے؟ میں نے خداوند کو دیکھا ہے اور اس نے مجھ سے باتیں کی۔ آمین۔ تو خداوند اس کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو یسوع کے جی اٹھنے کی اور اس کی قربانی کی برکت ہم کو ملتی رہے، بولے آمین، آمین۔ تو آئیں پڑھوں کو ہم سجدہ کریں۔